वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 24 जून 2026 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। जो रुकावटें कुछ अरसे से आपके काम में रुकावटें डाल रही हैं वो दूर हो जाएंगी। अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखें, अपनी सलाहियतों और इल्म को पहचानें। अभी की गई मेहनत के मुस्तकबिल करीब में मस्बत नताइज बरामद हो सकते हैं। अजनबियों के साथ ज़ाती मालूमात शेयर करने से गुरेज करें, धोखाधड़ी का ख़तरा है। अना और हद से ज़्यादा एतमाद आपकी कमज़ोरी बन सकते हैं, इसलिए इन्हें काबू में रखें। तुलबा को चाहिए कि वो अपनी पढ़ाई पर पूरी तवज्जो दें। आज आप पेशा वराना मामलात में मसरूफ़ और मेहनती रहेंगे, ताहम अभी तक नुमाया बेहतरी की तवक्का ना करें। किसी भी सौदे को बंद करने से पहले अपने कागजात को अच्छी तरह चेक कर लें। किसी प्रोजेक्ट पर टीम में काम करने से मुलाजमत में शामिल अफराद के लिए मसमूआ नताइज बरामद होंगे। घरेलू इंतज़ामात के हवाले से मियाँ बीवी में नज़रियाती इख्तलाफ पैदा हो सकता है। रिश्ते मज़ीद गहरे और प्यारे हो जाएंगे। काम के साथ साथ अपना ख्याल रखना भी ज़रूरी है। ज़रूरत से ज़्यादा काम का बोझ आपको जिस्मानी और जहनी तौर पर थका सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अब वक्त आ गया है कि आप अपने प्यार के रिश्ते में इस्तेहकाम और सलामती को तरजीह दें। आप अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए काम करेंगे। ये वो वक्त है जब आप अपनी मोहब्बत में अमलियतन देखेंगे। छोटी लेकिन अहम तफसीलात आपकी मोहब्बत को गहरा कर देंगी। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपके रोज़मर्रा के मामूलात मुनज़्ज़म रहेंगे। आपको सुकून और राहत महसूस होगी क्योंकि सब कुछ आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक हो रहा है। अगर आप जायदाद या गाड़ी ख़रीदने का सोच रहे हैं तो आगे बढ़ने के लिए आज का वक्त अच्छा है। तफरीह और पसंदीदा सरगर्मियों में मसरूफ़ वक्त का लुत्फ़ उठाएँ। आज आपके मुखालफिन हसद की वजह से आपके लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं, ताहम वो अपने मनसूबों में कामयाब नहीं होंगे। इसके बावजूद अपने गुस्से और बेसब्री पर काबू रखें। अपने बच्चों की सरगर्मियों पर नज़र रखें और इन्हें मुनासिब रहनुमाई फ़राहम करें। अगर आप अपने कारोबार में नया काम शामिल करने की मनसूबा बंदी कर रहे हैं तो यह आगे बढ़ने के लिए मौजू वक्त है। इस दौरान मार्केटिंग और प्रोडक्शन से मुतल्लिक कामों पर ज़्यादा तवज्जो दें। अजनबियों के साथ कारोबार से मुतल्लिक मामलात का इश्तराक नुकसानदेह हो सकता है। आप काम पर अपने मकासद को आसानी से हासिल कर लेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान खट्टा मीठा मजाक होगा जिससे रिश्ते मज़ीद करीब होंगे। आज काम के दरमियान वक्फा लें, इस दौरान सर दर्द बढ़ सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत और रिश्तों के लिए बेहतरीन साबित होगा। इस्तेहकाम और सलामती आपको अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने की कोशिश करने की तरकीब देंगे। आज आपका तर्ज अमल अमली और मावन होगा। अपने प्यार के लिए छोटी छोटी चीज़ें करके आप इन्हें बता सकते हैं कि आपकी कितनी परवाह है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको तजर्बाकार लोगों के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आप बहुत सी मस्बत चीज़ों के बारे में भी जानेंगे। आप अपने माली और ख़ानदानी हालात को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। जायदाद से मुतल्लिक कुछ काम भी मुकम्मल हो सकते हैं। नौजवानों को किसी भी मंसूबे में कामयाबी के लिए ज़्यादा मेहनत करना होगी। दूसरों के मनफी तबसरों से परेशान होने की बजाय अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखें। घर के बड़ों की सेहत और इज़्ज़त का ख़ास ख्याल रखें। आज आपके काम की जगह पर चीज़ें अच्छी रहेंगी। काम करने के लिए आपका नया तरीका कामयाब रहेगा और लोग आपके काम की तारीफ़ करेंगे। दफ्तर में किसी अहम मीटिंग में आपकी तजावीज़ को तरजीह मिल सकती है। आज आपके बॉस और आला अफसरान के साथ ताल्लुकात अच्छे रहेंगे। घर में पुरअमन नज़्म ज़ब्त का माहौल रहेगा। आज सेहत की हिफाजत के असूलों पर सख्ती से अमल करें। मौजूदा मौसम में लापरवाह रहना अच्छा ख्याल नहीं है। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। इस वक्त के दौरान आपकी बातचीत की महारतें मजबूत होंगी जिससे आप अपने साथी के साथ वाज़ेह और मौसर तरीके से बातचीत कर सकेंगे। आप अपने रिश्ते में नई चीज़ें सीखने के शौकीन होंगे। ये वक्त है अपने साथी के बारे में तजस्सुस पैदा करने का। आज आपकी गुफ्तगू गहरी और फ़िक्र अंगेज़ होगी।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज दिन का आगाज़ खुशगवार तजर्बे के साथ होगा। आज आप किसी खास काम पर सख्त मेहनत करेंगे और खातिर ख्वाह कामयाबियाँ हासिल करेंगे। आमदनी का रुका हुआ ज़रिया दोबारा शुरू हो सकता है। अहल अफराद को शादी की तजावीज़ मौसूल होने का इम्कान है। अपने आप को मनफी लोगों से घेरना आपकी साख और कारकर्दगी को मुतासिर कर सकता है। इससे आपकी कारकर्दगी पर भी असर पड़ेगा। नौजवानों को अपने कैरियर और मुस्तकबिल के बारे में ज़्यादा चौकस रहने की ज़रूरत है। अगर आपके पास अपने कारोबार के लिए कुछ मंसूबे हैं तो आज इन पर अमल दरामद करना फ़ायदेमंद साबित होगा। शराकत दारी में जारी पेचीदगियाँ भी दूर हो जाएंगी। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। किसी किस्म की इंक्वायरी मुमकिन है। घर में कोई नई चीज़ ख़रीदने से खुशी का माहौल बनेगा। रिश्तों में सजावट और तहम्मुल को बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। एक मुनज़्ज़म रूटीन और ख़ुराक को बरकरार रखेंगे आपकी तवानाई बख्श और पुरएतमाद महसूस करेगा। आज बाकायदगी से योगा और मुराकबा आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लेकिन नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक अहम मोड़ साबित कर सकता है। आप और आपके प्यारे के दरमियान बातचीत ज़ाहिर हो जाएगी। आज आप दोनों के दरमियान वाज़े और अमली बातचीत की ज़रूरत है। अपने ख़यालात और एहसासात को वाज़े तौर पर बयान करें। छोटे सोचे समझे और अमली इशारों से एक दूसरे को खुश करें। लियो, बुर्ज असद। आज कुछ चैलेंजेस पैदा होंगे लेकिन आप अपनी कोशिशों से इन पर काबू पा लेंगे। आप खुद शनासी के ज़रिए अपनी शख्सियत को निखारने की कोशिश करेंगे। आज आपको एक नए मंसूबे का खाका भी बना सकते हैं। कोई भी नई सरमायाकारी करने से पहले अपनी तहकीक अच्छी तरह करें। इस वक्त आपकी माली हालत कुछ सुस्त हो सकती है। अपने आप को साबित करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी। कारकर्दगी में बेहतरी आएगी। मार्केटिंग और मीडिया से मुतल्लिक़ काम मौसर तरीके से मुकम्मल किए जाएंगे। आज आप दूर दराज ममालिक से भी अच्छे राब्ते पैदा करेंगे। अपने मंसूबों को किसी पर ज़ाहिर ना करें वरना आपको धोखा दिया जा सकता है। काम में जारी सुस्त रवि आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी को मुतासिर कर सकती है। ताहम आपके शरीक हयात का ताउन आपके हौसले बुलंद रखेगा। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी लेकिन मौजूदा माहौल से ख़ुद को बचाना यकीनी बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लेकिन नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियों का तजर्बा करेंगे। इस अरसे के दौरान आपकी तख्लीकी सलाहियतें निखरेंगी। इसलिए यकीनी बनाएं कि आप अपने साथी के साथ किसी तख्लीकी सरगर्मी में मशगूल हैं, चाहे ये फ़न हो, मौसीकी हो या कोई नया मशगला तलाश करना। ये आपके बंधन को मजबूत करेगा। इस वक्त का भरपूर फ़ायदा उठाएँ और अपने रिश्ते में नए जज्बात की लहर ले आएँ। मोहब्बत में जज्बा और अमलियत का इम्तजाज बेहतरीन लाएगा। विरगो, बुर्ज सुमला। आपने बदलते हुए माहौल की रोशनी में जो पॉलिसियाँ बनाई हैं वो फ़ायदेमंद साबित होंगी। इंश्योरेंस और सरमायाकारी से मुतल्लिक मंसूबों में सरमायाकारी एक अच्छा ख्याल रहेगा। अगर आप किसी मखमसे का शिकार हैं तो घबराने की बजाय सुकून से सोचें, आपको जल्द ही कोई हल मिल जाएगा। नौजवानों को इस बात से आगाह होना चाहिए कि पुरसुकून और पुरलुत्फ़ मूड कमज़ोर इर्तिकाज़ का बाइस बन सकता है। अगर आप लापरवाही की वजह से चीज़ों को गड़बड़ करने की पोजीशन में है तो बेहतर है कि इसे थोड़ी देर के लिए मुलतवी कर दिया जाए। किसी दोस्त के घर पर इकट्ठे होने से झगड़ा हो सकता है। आज आपके वर्क फ्लो में तब्दीलियों की ज़रूरत है। ताहम साथियों और मुलाजमीन की मदद से तरतीब बरकरार रहेगी और काम आसानी से मुकम्मल होंगे। शराकती कारोबार आज ज़ोर पकड़ेंगे। मुलाजमत करने वाले अफराद अपनी ख्वाहिश के मुताबिक काम तलाश कर सकते हैं। ख़ानदानी माहौल मीठा और खुशगवार रहेगा। अपने साथी को तोहफ़ा देने से इन्हें जज्बाती खुशी मिलेगी। आज आपकी लापरवाही घुटनों और जोड़ों के दर्द में इजाफ़ा कर सकती है। आज आप ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत के बारे में भी फ़िक्रमंद हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लेकिन नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से ख़ास होगा। इन छोटी चीज़ों पर तवज्जो देना ज़रूरी है जो आपके साथी को वाकई प्यार और तारीफ़ का एहसास दिलाएं। अपने बॉन्ड को मजबूत करने के लिए कुछ सेहत पर मरकूज़ सरगर्मियों की मनसूबाबंदी करना भी अच्छा ख्याल है। लिब्रा,
برج میزان، آج کا دن امن و سکون کا ہوگا۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنا، تفریح اور مزے کرنا آپ کو ہلکا پھلکا اور توانا محسوس کرے گا۔ آج آپ کسی جگہ سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ کر سکتے ہیں جس کا پیچھا کرنا فائدہ مند ہوگا۔ کچھ مخالفین متحرک ہو سکتے ہیں اور آپ کے کام میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن پریشان نہ ہوں، وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ کسی بھی بات چیت میں محتاط رہیں تاکہ آپ کے منصوبے لیک نہ ہوں۔ روحانی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزارنے سے آپ کے دماغ کو سکون ملے گا۔ آج آپ کو کاروبار میں اپنے نیٹ ورک کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آمدنی میں کمی ہو سکتی ہے، لیکن کسی بڑے معاہدے کو حتمی شکل دینے سے امید پیدا ہوگی۔ خطرناک کوششوں میں انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ گھر میں امن اور خوشی برقرار رکھنے کے لیے باہمی تال میل ضروری ہے۔ رومانوی تعلقات میں ایک دوسرے پر اعتماد برقرار رکھیں۔ سر درد اور مائیگرین جیسے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو موجودہ موسم اور آلودگی سے بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کی زندگی میں ایک دلچسپ شخص داخل ہو سکتا ہے، لیکن آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ چیزوں کو آہستہ سے لیں۔ ایک مضبوط رشتہ استوار کرنے اور باہمی افہام و تفہیم کو فروغ دینے کے لیے وقت نکالیں۔ آپ ایک ساتھ یوگا کلاس لینے یا کسی اچھی جگہ پر سیر کے لیے جانے پر غور کر سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف آپ کے تعلقات کو تر و تازہ کرے گا بلکہ آپ کی صحت کے بارے میں مثبت رویے کو بھی فروغ دے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب، اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھیں، یہ آپ کو کوئی بھی فیصلہ کرنے میں آسانی محسوس کرے گا۔ اگر آپ کے پاس گھر کی دیکھ بھال سے متعلق کوئی منصوبہ ہے تو اسے آج ہی نافذ کرنا فائدہ مند ہوگا۔ آج آپ کی کوششوں سے کسی قریبی رشتہ دار کے لیے رکا ہوا پروجیکٹ حل ہو سکتا ہے۔ کچھ مالی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، اس لیے اپنے وسائل سے زیادہ خرچہ کرنا یا سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں۔ اگر آپ قرض لینے کا ارادہ کر رہے ہیں تو دوبارہ غور کریں۔ آج آپ کی کوششیں آپ کے سسرال کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہیں۔ کاروباری سرگرمیاں منظم رہیں گی۔ میڈیا سے متعلقہ کاروبار میں نئی معلومات حاصل کرنے سے چیزیں آسان ہو جائیں گی۔ ملازمت کرنے والے اپنی پسند کے مطابق کام تلاش کر سکتے ہیں۔ کچھ نیا شروع کرنے کے منصوبے بھی بنائے جائیں گے۔ گھریلو انتظامات کے حوالے سے کچھ تناؤ ہو سکتا ہے۔ خاندانی سرگرمیوں کے لیے وقت کو یقینی بنائیں۔ رومانوی رشتوں میں ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھیں۔ احتیاط سے گاڑی چلائیں، چوٹ کا ایک ممکنہ خطرہ ہے۔ کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینا آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، تاہم رشتے میں جانے سے پہلے اپنے جذبات کو سمجھنے کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ جلد بازی میں فیصلہ نہ کریں کیونکہ یہ شخص آپ کے لیے خاص ہو سکتا ہے۔ آج آپ کی حساسیت آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گی۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ یہ دن آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، سخت محنت کے ذریعے آپ وہ ہر چیز حاصل کر سکتے ہیں جس کی آپ خواہش کرتے ہیں۔ اس دوران بزرگوں کا پیار اور آشیرواد آپ کی زندگی کا اہم اثاثہ ہوگا۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے خوشی ملے گی۔ سماجی سرگرمیوں پر توجہ دیں لیکن اپنے ذاتی کاموں میں بھی مصروف رہیں۔ دوسرے لوگوں کے معاملات میں زیادہ الجھنے سے گریز کریں۔ کسی بھی قسم کی بحث کے دوران اپنے غصے پر قابو رکھنا ضروری ہے۔ کاروباری سرگرمیوں میں کچھ بہتری آئے گی۔ اچھے آرڈرز ملنے سے پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر آپ اپنے کاروبار میں کسی بھی قسم کی سرمایہ کاری کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو وقت سازگار ہے۔ دفتری کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ کام کی سست رفتار کو اپنی خاندانی زندگی پر اثر انداز نہ ہونے دیں۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور بچوں کی طرف سے بھرپور تعاون ملے گا۔ آج آپ کی صحت میں معمولی اتار چڑھاؤ آئے گا۔ تھوڑی سی احتیاط آپ کو صحت مند رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت میں ایک دن دلچسپ ہوگا۔ یہ آپ کے تعلقات میں بے ساختہ اور جوش و خروش کا احساس لائے گا، اور اگر آپ رشتے میں ہیں تو یہ وقت ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا اور تفریح کرنے کی کوشش کریں۔ ایک ساتھ کچھ دلچسپ کرنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ کیپریکارن، برج جدی،
آج اپنے بارے میں سوچیں اور اپنے لیے کام کریں۔ اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ آج آپ خاندانی سرگرمیوں کو منظم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کریں گے۔ کسی کا غلط مشورہ آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتا ہے۔ اپنے آپ پر بھروسہ کرنا اور ضرورت سے زیادہ توقعات سے بچنا بہتر ہے۔ آج آپ کو اپنے خاندان کے بزرگوں سے مشورہ اور رہنمائی ملتی رہے گی۔ اپنے بچوں کے ساتھ کچھ وقت ضرور گزاریں۔ لین دین میں لاپرواہی ہو سکتی ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ مشینری پر مشتمل کاروبار منافع بخش معاہدوں کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ دفتری منصوبوں کو وقت پر مکمل کرنے سے راحت ملے گی اور کام میں آپ کا باعزت مقام برقرار رہے گا۔ گھر میں ہم آہنگی اور نظم و ضبط رہے گا۔ آج گلے کے کسی بھی انفیکشن کو سنجیدگی سے لیں اور فوری علاج کریں۔ غفلت کرنے سے بچیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے رشتوں میں سنجیدگی کا احساس دلائے گا۔ مستقبل کے بارے میں اپنے ساتھی کے ساتھ اہم معاملات پر بات کرنے کا یہ بہترین وقت ہے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مجسمہ ہو۔ ایکویریس، برج دل۔ اس وقت بہت سے فائدہ مند اور آرام دہ حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ اس اچھے وقت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ ایک دیرینہ مسئلے کو حل کرنے سے آپ کو تناؤ سے نجات ملے گی۔ ضرورت مندوں کی مدد کرنے سے خوشی ملے گی۔ کسی بھی منفی صورتحال میں مضبوط حوصلے کو برقرار رکھیں۔ اپنے اہم سامان اور دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ کسی چیز کے چوری یا گم ہونے کا امکان ہے۔ طلباء تفریح سرگرمیوں میں شامل ہو کر اپنی پڑھائی سے سمجھوتا کر رہے ہیں۔ آج آپ کو سخت محنت اور جدوجہد کرنا پڑ سکتی ہے۔ ذہن میں رکھیں کہ غصہ اور جوش کبھی کبھی کام کو روک سکتا ہے۔ کاروباری معلومات لیک ہو سکتی ہیں، اس لیے محتاط رہیں۔ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ممکن ہے۔ رومانوی تعلقات میں علیحدگی کا امکان ہے۔ کام کے ساتھ ساتھ جسمانی اور ذہنی آرام بھی ضروری ہے۔ اپنی پسند کی سرگرمیوں میں کچھ وقت ضرور گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت میں بہت پرجوش ہوگا۔ آپ کے تعلقات میں ہلکا پن اور خوشی کا احساس ہوگا۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ ایسے سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا وقت ہے جو آپ کی دونوں فکری صلاحیتوں کو بڑھا دے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے مواقعوں کو کھلے دل سے قبول کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج طویل عرصے سے زیر التوا کام مکمل ہو سکتا ہے۔ اپنے طرز عمل کو اوقات کے مطابق ڈھالنا ضروری ہے۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں میں بھی مصروف رہیں گے۔ فطرت میں کچھ وقت گزاریں، یہ آپ کو امن اور خوشی لائے گا۔ سرکاری کاموں میں کچھ رکاوٹیں آ سکتی ہیں، اپنے ذاتی کاموں پر توجہ دیں۔ بعض کاموں میں ناپسندیدہ وجوہات کی وجہ سے رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ غلط شخص کے ذریعے بدنامی کا امکان ہے۔ اپنی کمزوریوں کی نشاندہی کریں اور ان پر قابو پانے کے لیے کام کریں۔ آج آپ مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے۔ آج آپ سنجیدگی اور سمجھ بوجھ کے ساتھ اپنے کام مکمل کریں گے، جس سے کام کی جگہ پر اچھا نظم برقرار رہے گا۔ کاروباری سرگرمیوں میں آج کچھ بہتری آئے گی۔ آپ کو نوکری کی تبدیلی سے متعلق پیشکش موصول ہو سکتی ہے۔ گھر میں سکون اور خوشی رہے گی۔ دوستوں سے ملاقاتیں یادگار لمحات ہوں گی۔ رشتے بھی قریب ہوں گے۔ آج آپ کو کسی بھی جسمانی پریشانی سے نجات ملے گی جس کا آپ کو کچھ عرصے سے سامنا ہے۔ ادویات کے ساتھ ساتھ قدرتی علاج اور ایک مناسب روٹین پر خاص توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کی کشش بڑھے گی اور آپ کسی مذہبی یا فنکار کی طرف متوجہ ہوں گے۔ یہ دن ایک خاص رشتے کا آغاز کر سکتا ہے۔ اپنے دل کی پیروی کریں اور اس نئے سفر سے لطف اندوز ہوں۔